अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह क़ल्लत हिलती अंत वसीलती अदरिकनी या सय्यदी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दुरूद सगासा मैंने पढ़ा, आपने सुना। अल्लाह ताला हमें पढ़ने की सुनने की तौफीक दे और इसकी फ़यूज़ व बरक़ात से नवाजे। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपका मेज़बान मलिक शकील अहमद आवान। मेरी आपसे दरख्वास्त होती है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर किया करें। उससे मेरी हौसला अफजाई होती है और मेरी जो सोच है उसमें तामीर की जो झलक है उसमें इजाफा होता है। अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा। दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो माजूरी को एक जो है सरदद बना के बैठ जाते हैं और जिनका गुजारा नहीं हो रहा होता वो भीख मांगना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पे इसके अलावा भी हमारे माशरे में ऐसा नहीं है कि जो जितने लोग भीख मांगने वाले हैं वाकई वो ज़रूरतमंद हैं, गरीब हैं या वो वाकई सदक़े खैरात के मुस्तहिक हैं। बहुत सारे लोगों का ये प्रोफेशन है। करोड़ों रुपए कमाने वाले भिखारी भी आपको बाज़ार में नज़र आएंगे और वो शुरफा भी नज़र आएंगे जो हाथ नहीं फैलाते हैं लेकिन वो कई पैरों से भूखे प्यासे फिर रहे होते हैं। उनके लिए हर दिन रमज़ान का दिन होता है इसलिए कि वो हाथ नहीं फैलाते हैं। अल्लाह ताला ऐसे लोगों के पर्दे कायम रखे और अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम ऐसे लोगों की मदद कर सकें। बात यह है कि मेरे पास मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें एक कुली मैं ये वीडियो इंशाल्लाह आपको जो है दिखाऊंगा भी सही, ये उसमें अपने सेट बॉक्स में ये कि इसमें एक कुली है, जैकबाबाद से उसका ताल्लुक़ है और नाम है इसका अकबर अली। ये कुली जो है अरसा दराज से बहसियत कुली रेलवे स्टेशन पे काम करता है। लोगों का सामान रेलवे स्टेशन से बाहर गाड़ियों तक पहुंचाना, अंदर बाहर से अंदर ले जाना, रेलगाड़ी तक पहुंचाना, कुली का ये काम होता है। और कुली सुर्ख रंग का जो कुर्ता है वो ज़ेब तन करते हैं। ये गवर्नमेंट के मुलाजिम नहीं होते, याद रखिएगा कि ये गवर्नमेंट के, ये रेलवे पाकिस्तान के मुलाजिम नहीं होते हैं, बल्कि ये इनके ऊपर भी एक ठेकेदार होता है। ये वो लोग हैं जो कमाते हैं, ठेकेदार को देते हैं और ठेकेदार जो है वो हमारे कौमी ख़जाने में पैसे जमा करवाता है इनसे कलेक्ट करके। यानी कि टैक्स देने वालों में ये कुली भी हैं और ये भत्ता देते हैं किस्म का रेलवे स्टेशन पे कि जी हमने सामान उठाया और इतने परसेंट जो है वो उन्होंने देना होता है, वरना वो कुली काम नहीं कर सकता। हमारे पास हर तरह से, हमारे मुल्क में हर तरह से टैक्स इकट्ठा किया जाता है, रेवेन्यू इकट्ठा किया जाता है, लेकिन हमारे जो ख़जाना है उसका पेट नहीं भर पाता, इसलिए कि ख़जाने से वाबस्ता जो लोग हैं उनका पेट भरेगा तो शायद ख़जाना भी भर जाएगा। लेकिन दुख इस चीज़ का है, मेरे लहजे में थोड़ी सी कड़वाहट है, इसको महसूस ना कीजिएगा। ये वीडियो देख के यकीन करें मेरे अंदर का दिल जो है ना, मेरे अंदर का इंसान जो है वो तड़प रहा है कि वो कुली है, 4-5 साल से उसकी बीनाई जो है वो चली गई है, वो आँखों से अंधा है और अपनी 8-10 साल की बेटी को साथ रखता है। वो उसकी रहनुमाई करती है और वो सामान उठाता है, बाहर ले जाता है, बाहर से सामान रेलगाड़ी तक लेके आता है। सलाम है उस शख्स की खुददारी पे और सलाम है उसकी जो मेहनत है और हक हलाल की जो रोज़ी कमा रहा है उसके लिए भी मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है जो मैं बयान करूं। होता है कि कई लोग उसकी मदद करते होंगे लेकिन वो अपनी मेहनत जो है वो जारी रखे हुए, बेशक लोग मदद करते होंगे लेकिन वो हाथ नहीं फैलाता, वो मेहनत करता है और उसकी बेटी उसका साथ देती है। बात ये नहीं है, बात ये है कि हमें चाहिए कि हम अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को, अब वो चाहे अल्लाह माफ़ करे वो आंखों से नाबीना है, उसी बेटी के कंधे पे हाथ रख के आपको हज़ारों लोग सड़कों पे मिलेंगे, लारी अड्डों पे मिलेंगे, रेलवे स्टेशन पे मिलेंगे, हवाई अड्डों पे मिलेंगे, पार्कों में मिलेंगे। वो लोग अपनी इस तरह की बच्चियों के कंधों पे हाथ रख के भीख मांग रहे होते हैं और कई उनमें से बिल्कुल ठीक ठाक होते हैं, उनको ठीक नज़र आता है। ये बहुत सारी वीडियोज़ आ चुकी हुई हैं क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है, कोई चीज़ छुप नहीं पाती। लेकिन वो अजीम शख्स जो है वो अपनी बेटी के साथ अपनी बेटी को भी खुददारी सिखा रहा है कि भीख नहीं मांगना, हमने मेहनत करनी है और मेहनत से हमने कमाना है, अपने पेट का दोज़ख जो है उसको ठंडा करना है। तो ये एक सबक है उन लोगों के लिए जो माशरे में ऐसे नासूर हैं, जो इस चीज़ के मुस्तहिक नहीं हैं, मांगते नज़र आ रहे हैं
اور ہمارا جو معاشرہ ہے اس پہ بھی یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ دیکھتے ہوئے بھی ایک بندہ جس کی اتنی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، کسی نے جا کے اس کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا کہ یار تم جو اپنی بچی کے ساتھ محنت کر رہے ہو، اس بچی کی ہم فیس کا جو ہے وہ بوجھ اٹھاتے ہیں اور ہم تمہارے لیے کچھ کرتے ہیں۔ یہ ارد گرد کے لوگوں کو چاہیے کہ یہ ایسا اگر کہیں پہ کچھ نظر آتا ہے تو اس کی ضرور مدد کریں۔ لیکن سب سے بڑی چیز جو ہے جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، جو معاشرے میں اس وقت ضرورت ہے کہ ایسے لوگ جو لوگ آپ کو نظر آ رہے ہوں کہ وہ بھیک مانگ رہے ہیں، ان کو بتائیں کہ بھیک مانگنے سے محنت کرنا بہت عظیم ہے اور محنت کا اجر اللہ دیتا ہے۔ اور ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے اس وقت بھی کہ جو دیکھتے ہیں کہ یہ معذور ہے، یہ ضرورت مند ہے لیکن محنت کر رہا ہے، اس کی وہ مدد ضرور کرتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، کچھ خواتین ایسی بھی پھر رہی ہوتی ہیں جنہوں نے ہاتھ میں 8-10 پینسلیں بال پوائنٹ اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں، کسی نے پھول اٹھایا ہوتا ہے، کسی نے کچھ اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ لوگ جو ہے وہ صبح سے شام تک مانگتے ہیں، پینسلیں ان کی ویسی ہوتی ہیں۔ اور کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، میں نے ایک بھائی کو دیکھا، اس کے دونوں بازو نہیں تھے، گلے میں اس نے ٹوکری ڈالی ہوئی تھی۔ یقین کریں کہ اس شخص نے آگے بسکٹ اور گولی ٹافی وغیرہ رکھی ہوئی تھی، تو اس نے آگے کی، میں نے کہا یار مجھے ضرورت نہیں ہے، میں نے 20 روپے اس کو دینے کی کوشش کی۔ اس نے کہا جی اگر کوئی چیز لینی ہے تو لے لیں لیکن مجھے ایسے پیسے نہ دیں۔ یہ ہے خودداری، یہ ہے کمائی کا اصل طریقہ، یہ نہیں ہے جو سڑکوں پہ گھوم رہے ہوتے بڑے فخر سے۔ آج کل ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، ہمارے جیسے یوٹیوبرز جو ہیں وہ پھر رہے ہوتے ہیں کہ کیونکہ بہت زیادہ ہر بندے کی جیب میں چینل ہے آج کل، وہ کرتے ہیں جی یہ دیکھیں جی یہ فلاں جو ہے چور ہے، یہ فلاں اچکا ہے، اور یہ فلاں فقیر ہے، کروڑ پتی فقیر ہے۔ یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں، ان کی تشہیر نہیں کرنی چاہیے، ان لوگوں کی تذلیل کرنی چاہیے جو حقداروں کا حق مار رہے ہیں اور کاروبار بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ارد گرد خیال رکھیں، اور ایسے لوگ اگر ہمیں نظر آئیں جو واقعی مستحق ہیں تو ان کی چپکے سے مدد کریں، اللہ تعالیٰ جو ہے اس کا اجر دینے والا ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسا بندہ ہمارے ارد گرد، ہمارے محلے میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے دسترس میں آ جائے کہ جو مطلب یہ کہ معذور ہو اور وہ سمجھتا ہو کہ وہ بیکار ہو گیا اور اس کا گزارا نہ ہو رہا، تو اس کی مدد کریں، لیکن اس کو بتائیں کہ میرے بھائی مانگنے سے محنت کرنا بہتر ہے۔ اسے کچھ 4 دوست مل کے کوئی کاروبار کروا دیں، کوئی ایسا کام کر دیں جس سے وہ اپنا پیٹ پال سکے۔ خدا را یہ جو بھیک کا اور یہ جو بیکاری جو ہمارا معاشرہ بن رہا ہے، اس سے جان چھڑائیں، اور ان کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا ہے کہ محنت کریں، نہ کہ بھیک مانگنے کا داغ لے کے قیامت والے دن اپنے نبی کے سامنے جائیں۔ بہتر ہے، اور اس کو اگر ہم روک سکتے ہیں، اپنے طور پہ ہم کوشش کر سکتے ہیں، تو ہم بھی اس صف میں کھڑے ہوں گے جن پہ نظر کرم ہوگی کہ ہم لوگ کسی بندے کو راہ راست پہ لانے میں کامیاب ہو گئے، کسی کی روٹی کے لیے، کمانے کے لیے، کسی کاروبار کے لیے اس کا سہارا بننے میں کام آئے۔ یہی ہماری جو ہے جو ہماری آخرت ہے اس کا سرمایہ یہی ہے، کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس ایک NGO ہے، وہ کام کریں، میں بھی ان کے ساتھ جو ہے پوری کوشش کرتا ہوں، مدد کرتا ہوں۔ وہ لوگوں کے لیے جو ہیں آنکھوں سے محروم ہیں ان کے لیے چھڑی کا انتظام کرتے ہیں، اس طرح کی چھوٹی موٹی چیزوں کا انتظام کریں۔ معذوروں کے لیے وہ کرسی کا انتظام کرتے ہیں، ویل چیئر کا انتظام کرتے ہیں۔ بے شک ہم اس لیول پہ تو نہیں ہے کہ اکیلے ہم کسی کو ویل چیئر خرید کے دے سکیں، اتنے تو آج کل بہت زیادہ مہنگائی ہے، کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ کئی لوگوں کے پاس 10 ویل چیئرز خریدنے کا، 100 ویل چیئرز خریدنے کا بھی بجٹ ہے، دے سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ توفیق جس کو دے وہی کر سکتا ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم معاشرے میں ان جعلی بیکاریوں اور اصل ضرورت مندوں کی پہچان کر کے ان کی مدد کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔